अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है अल्लाह पाक हम सबको सेहत, हिदायत और आफ़ियत के साथ रखें। तो ज़िंदगी के इस तेज़ी से गुज़रने वाले शब व रोज़ के साथ जैसे-जैसे हम आगे बढ़ते जा रहे हैं, हमारी ज़िंदगी में बहुत सी तब्दीलियाँ आ रही होती हैं और यहाँ पे रहते हुए हमारी कुछ अलग सी मसरूफ़ियात होती हैं। अब दुनिया के किसी भी कोने में रहते हों, वहाँ पे हमारी ज़िंदगी का एक लाइफ़स्टाइल होता है जो हमारा, या यूँ बोलें कि जो हमारी ज़िम्मेदारियाँ होती हैं, उनको हम किस तरीके से प्लान करके चल रहे होते हैं। तो बीइंग होममेकर एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि हमें घर में मौजूद सब लोगों की हर ज़रूरत का ख़्याल रखना होता है। यही वजह है, जब तक बच्चे हमारे छोटे होते हैं, तब तक हमें बच्चों की जो बुनियादी ज़रूरियात हैं उनके लिए माँ-बाप होने की हैसियत से हर चीज़ उन्हें प्रोवाइड करनी होती है। और यहाँ पे अभी बैक टू स्कूल जो है वो सबकी पिछले दिनों में यही मसरूफ़ियत चल रही थी कि स्कूल से रिलेटेड उनकी स्कूल सप्लाइज़ जो थी, उनकी शॉपिंग चल रही थी। और फिर एक बहुत बिज़ी जो था समर गुज़ारने के बाद सब पेरेंट्स दोबारा से अपनी बच्चों को स्कूल भेजने की तैयारियों में मसरूफ़ हुए। माँओं ने किचन में बहुत सारी मील प्रेप की और उनको बच्चों की जो लंच के लिए प्रिपरेशंस थी वो बहुत सारी की। उसी तरीके से एक चीज़ होती है, बदलते मौसम के लिहाज से बच्चों के जो बुनियादी ज़रूरियात होती हैं, उनमें सबसे अहम चीज़ होती है उनके कपड़े और जो जूते होते हैं। तो यहाँ पे जो रनिंग शूज़ हैं, जो एवरीडे बच्चे यूज़ करते हैं, ये तो ग्रोइंग एज के बच्चों के लिए ना हमें हर सीज़न फिर लेने पड़ते हैं। तो इसी सिलसिले में हम लोग जा रहे थे वॉलमार्ट। यहाँ पे एंड ऑफ समर सेल है और ये जो टाइम होता है ना, सितंबर से लेके ऑनवर्ड न्यू ईयर तक, मतलब जनवरी तक, ये सारा ही अरसा जो है वो ख़ास तौर पे सेल्स का सीज़न ही कहलाता है। ये अब से स्टार्ट हुई हैं। अभी हर जगह पे एंड ऑफ समर सेल चल रही है और अभी जो है वो हैलोवीन है, तो हर स्टोर में हैलोवीन का और फॉल का स्टफ़ जो है वो नज़र आना शुरू हो गया। जैसे ये एंड होगा, आगे ब्लैक फ्राइडे की सेल, ब्लैक फ्राइडे डील्स स्टार्ट होंगी और उनके साथ ही स्टोर में हमें इवन अभी से ही बहुत जगहों पर जो हॉलिडे डील्स हैं, क्रिसमस से रिलेटेड, बॉक्सिंग डे, वो चीज़ें जो है ना वो अब स्टोर्स में आना शुरू हो गई हैं। तो ये वॉलमार्ट में जो एंड ऑफ समर सेल थी, ये तकरीबन अप टू 40% था बाज़ चीज़ों पे, ख़ास तौर पे इनमें ये जो कपड़े हैं ना, इन पे काफ़ी अच्छा डिस्काउंट था। जो टी-शर्ट्स थी ये $5 to $10 की रेंज में। क्योंकि समर एंड होने जा रहा था, तो समर से रिलेटेड सारी ही चीज़ें जो हैं वो ऑफ पे थी। तो मुझे बेटे के लिए कुछ शर्ट्स वग़ैरह ही देखनी थी। तो फिर ये प्लान किया कि चलें आज हम ना वॉलमार्ट चलते हैं, ज़रा इसको एक्सप्लोर करते हैं, यहाँ पे कैसी चीज़ें मौजूद हैं। और दूसरी बात ये कि प्राइस रिडक्शन की जो चीज़ें होती हैं ना, देखिए 5, 7, $10 में कोई भी चीज़ जब हमें मिल जाती है, और बच्चों के लिए तो वक़्ती तौर पे ही यूज़ करनी होती है। हाँ, जब इनका एक इनकी ग्रोइंग की एज से गुज़र चुके होते हैं बच्चे, और जब पता होता है कि अब ये इनकी जो हम चीज़ लेके देंगे, ये कुछ साल ये यूज़ कर सकते हैं 2-3 साल तक, तो फिर अच्छे ब्रांड की चीज़, जैसे अब मेरी बेटियाँ बड़ी हो गई हैं, तो उनके लिए जो भी चीज़ लेनी होती है वो अगर हम लेते हैं, या अपने लिए भी हमें विंटर की जो भी शॉपिंग सारी करनी होती है, जब हम एक दफ़ा कोई अच्छी चीज़ लेते हैं, अच्छी ब्रांडेड चीज़ ले लेते हैं, तो वो हमारी कई सालों तक चलती है। और ये हमारा जो है ना सारा सिस्टम, उसमें ये चीज़ बड़ी अहम है। और मुझे लगता है ये सिर्फ़ मेरी बात नहीं है, सब पेरेंट्स ही जो हैं वो ऐसे ही करते हैं। जब तक बच्चे छोटे होते हैं, तो आप बताइएगा आपका इस बारे में क्या ख़्याल है कि जब तक बच्चे छोटे होते हैं तब तक बस उतनी एक एवरेज सी चीज़ मैंने तो हमेशा बच्चों को लेके दी है कि वो बच्चे जब 3-4 महीने यूज़ करें, और उसके बाद हमें या तो डोनेशन में देनी पड़ेगी या फिर उसको फेंकना पड़ेगा। तो वो फिर आपको बहुत ज़्यादा ये नहीं फ़ील होता कि मैंने इतनी महँगी चीज़ ली थी और अब वो मेरे इस्तेमाल के काबिल नहीं रही। तो यहाँ पे लॉन्ग ड्रेसेस बड़े अच्छे थे, और आप देखें यहाँ पे विंटर के लिहाज से भी, अभी जैसे फॉल के लिहाज से लाइट जो जैकेट्स हैं वो भी आ गई हुई हैं, और जीन्स जो हैं ये भी काफ़ी अच्छी थी यहाँ पे। और मुझे जो बेटे के लिए शर्ट्स चाहिए थी वो मुझे कुछ $7 में और कुछ $10 में यहाँ पे मिल गई। तो ये एक अच्छी प्राइस थी, और ये बहुत आराम से जो है ना ये 2 सीज़न भी इनके यूज़ हो जाएँगे।
اور باقی جو ہے اوورآل میرا یہاں والمارٹ میں جانے کا مقصد تو یہی تھا جس کے لیے مجھے جانا تھا، لیکن جب ساری چیزوں میں ہم نے اب کمپلیٹ راؤنڈ کرتے ہیں نا تو پھر ہمیں چیزوں کی سمجھ آتی ہے۔ ان میں بعض چیزوں کا اسٹف بہت اچھا ہوتا ہے، بعض کا اسٹف ایوریج ہوتا ہے اور بعض بالکل ہی لو کوالٹی کی ہوتی ہیں۔ تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ویسے بھی یہ پرسن ٹو پرسن ویری کرتی ہے چیز، ہم ڈفرینٹ لوگ ڈفرینٹ طرح کے مٹیریل میں زیادہ کمفرٹیبل رہتے ہیں۔ بعض لوگ کاٹن کو پریفر کرتے ہیں، بعض لوگوں کو جو ہے وہ جو یہاں پہ جرسی ٹائپ ہوتی ہیں چیزیں ان میں زیادہ، یا پھر جو سویٹ پینٹس ہیں یا پھر سویٹ شرٹس ہوتی ہیں بعض لوگ اس کو زیادہ پریفر کرتے ہیں۔ تو مجھے ویسے جو ہے نا کاٹن کے اور سافٹ اسٹف کے ایسے کپڑے ہی اچھے لگتے ہیں، ہمیشہ میں پریفر کرتی ہوں کہ جو مکس نہیں ہو، بلینڈڈ نہیں ہو، موسٹلی جو ہے نا کاٹن اسٹف ہو، کیونکہ یہاں پہ یہاں کا ویدر ایسا ہے کہ ہمیں لیئرنگ تو کرنی پڑتی ہے۔ اگر ہم کاٹن کے لیتے ہیں کپڑے تو وہ ہمارے تھرو آؤٹ دا ایئر مطلب سب سیزنز میں وہ یوز ہو جاتے ہیں، کیونکہ ہم انہی کپڑوں کے ساتھ جو انرز ہیں ہوتے ہیں ہمارے جو تھرمل ہوتے ہیں وہ ہم یوز کر لیتے ہیں، تو وہ دونوں ہی سیزنز میں یہ یوز ہو جاتے ہیں ہمارے۔ باقی چھوٹے بچوں کے لیے جو ہے نیو بورن کے لیے اور ٹوڈلرز کے ہیں ان کی کافی اچھی یہاں پہ ورائٹی تھی۔ یہ سمر کے جو شارٹس تھی اور جو ٹی شرٹس تھیں یہ بھی کافی زیادہ اچھی تھی۔ اور میرا خیال ہے کہ اب جس دور سے اب ہم گزر رہے ہیں اور جتنی مہنگائی ہو گئی ہے، یہی بہتر رہتا ہے کہ ہم آف سیزن میں شاپنگ کر لیں، خاص طور پہ کہ جو روٹین کی شاپنگ ہوتی ہے اور ہمیشہ سے، یا پھر میں نے اکثر شیئر کیا ہے آپ لوگوں کے ساتھ کہ ایسے سٹورز ہیں جہاں پہ ہمیں کم پرائسز میں برانڈڈ چیزیں مل جاتی ہیں، جیسے ونرز ہے یا پھر مارشلز ہے، جو اس قسم کے سٹورز ہیں، پھر ہم وہاں سے میں پریفر کرتی ہوں کہ بچے کو چیز وہاں سے دلا دی جائے۔ اور جو بڑے سٹورز ہیں برانڈڈ ہیں اچھے ہیں جہاں پہ کچھ مہنگی چیزیں ہیں، وہ پھر تب ہیں جو جیسے ہم فارمل کے یوز کے لیے کوئی چیز اگر لیتے ہیں، تو ہمیں جو میں شروع میں بات کری تھی، ہم ہوم میکرز کو ہر چیز میں ایک بیلنس رکھنا ہوتا ہے، اور میرا خیال ہے کہ ہمیں یہ بیلنس رکھنا بہت ضروری ہے۔ بجٹ کے اندر رہتے ہوئے ہمیں ہر چیز کو مینیج کرنا، یہی ایک سمجھدار عورت کی خوبی ہوتی ہے، کیونکہ ہمیں ہر چیز جو ہے نا وہ اس کے اکارڈنگ ہی لے کے چلنی ہوتی ہے۔ ایسا نہیں ہوتا کہ انسان اتنی محنت سے جو ہے وہ پیسہ کمائے اور اس کو پھر مطلب یہ کہ فضول خرچی میں اس کو ضائع کر دیا جائے، اور ویسے بھی اسلام بھی اس چیز کو منع کرتا ہے، اور یہاں تک کہ فضول خرچی کرنے والوں کو ویسے ہی شیطان کے بھائی قرار دے دیا گیا۔ تو بجائے اس کے کہ ہم بہت مہنگی چیزیں خریدیں، بہتر ہے کہ ہم ایوریج جو ہے اس کو خرید لیں۔ یہ عام جو روزمرہ استعمال کی چیزیں ہیں ان میں روزمرہ کے استعمال کی چیزوں میں بھی ایوریج چیز تب تک پریفر کرتی ہوں میں جب تک کہ مجھے پتا ہے کہ یہ بچے کے یوز میں رہنی ہی شارٹ ٹائم کے لیے۔ ہاں اگر بچے کا سائز ایسا ہے اس لحاظ سے ہے کہ ان کی لانگ ٹائم وہ چیز چل سکتی ہے نا، تو پھر مہنگی چیز ایک دفعہ لے لیں، وہ زیادہ بہتر رہتا ہے۔ تو یہ ہمیں نا بڑے ٹیکٹ فلی ہی ان چیزوں کو ڈیل کرنا پڑتا ہے۔ آپ مجھے بتائیے گا کہ اگر آپ میری ان باتوں سے ایگری کرتے ہیں۔ اور اب سے کچھ عرصہ پہلے یہ ہمارے پاس جو لانگ ڈریسز ہیں ان کی اتنی ورائٹی نہیں ہوتی تھی، لیکن اب تو اکثر ہم مالز میں جہاں پہ بھی جاتے ہیں وہاں پہ ہمیں لانگ ڈریسز جو ہے نا وہ بہت اچھے مل جاتے ہیں۔ اور میں نے دیکھا بھی ہے کہ جو ویسٹرن ویئر ہے اس کے اندر اب ہمیں صرف جو پہلے ہوتا تھا ٹراؤزر اور شرٹس یا پینٹ شرٹس جو ہیں وہ ہوتی تھی، اس میں بھی بہت ماڈسٹ ویئر ابھی موجود ہے، بہت اچھے برانڈز ہیں جن کی بہت اچھی کلیکشن ہے، لیکن اوورآل اگر ہم کسی بھی ویسٹرن جو مشہور برانڈز ہیں ان میں دیکھیں تو اب لانگ ڈریسز بھی اچھے مل رہے ہیں اس میں۔ اور باقی یہ یہاں پہ کچھ جو دوسری ایسیسریز وغیرہ ہیں بس وہی ہیں ساری۔ تو آج بس یہ کچھ چھوٹا سا میرا ایک شاپنگ ولاگ تھا جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ تو اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، اور ہم اللہ پاک سے ہمیشہ استقامت مانگتے رہیں۔ اللہ پاک ہمیں اتنی سمجھ دیں کہ ہم کہیں پہ بھی ایسا کام نہیں کریں جس سے ہمیں بعد میں جا کے پچھتانا پڑے، خواہ وہ یہ چھوٹے چھوٹے ہماری زندگی کے ڈیسیجنز ہوں، کوئی چیز خریدنی ہو، یا تھوڑے بڑے ڈیسیجنز ہوں، ہمیشہ اللہ پاک سے یہ مانگیں کہ اللہ پاک آپ مجھ سے صحیح فیصلہ کروا دیں۔ چلیں جی، آپ سے ملوں گی کسی اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔